बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं एज अ होस्ट आपको अपने चैनल ख्वाबों की ताबीर में खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं ख्वाब में हाथ देखने की ताबीर के हवाले से बात करूँगी। इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं और उन सूरतों के हिसाब से इसकी अलग अलग ताबीरें हैं। जैसा कि अगर आप ख्वाब में अपने हाथ लंबे देखते हैं तो उसकी क्या ताबीर है, अपने हाथ छोटे देखते हैं तो उसकी क्या ताबीर है, अपने हाथ ताकतवर देखते हैं तो उसकी क्या ताबीर है। चलें ख्वाबों का सिलसिला शुरू करते हैं कि ख्वाब के अंदर हाथ देखना, इससे मुराद इंसान की नेकी, ताकत, हुकूमत और मईशत के बारे में है। जैसा कि अगर कोई हाकिम, वजीर, अफसर, बादशाह या आला ओहदेदार अपने हाथ को लंबा या ताकतवर देखे तो उसकी ताबीर यह है कि वो अपने दुश्मन पर गालिब पा लेगा। अगर कोई फनकार या पेशावर आदमी हाथों को लंबा देखे तो उसकी ताबीर यह है कि वो अपने फ़न या पेशे में कमाल पाएगा, यानी उसे बुलंदियां मिलेंगी, वो कामयाब होगा। अगर कोई ख्वाब में देखे कि उसके हाथ के साथ किसी और का हाथ है, यानी कि एक हाथ उसका और दूसरा किसी और का हाथ है, और ये ख्वाब अगर कोई फनकार या पेशावर देख रहा है तो वो अपने फ़न या पेशे में फराही पाएगा, यानी कि कामयाब होगा। और अगर यही ख्वाब कोई आम आदमी देख रहा है तो उसके यहाँ बेटा पैदा होगा या उसके घर में उसका भाई आने की भी इलामत है। अगर कोई ख्वाब में देखे कि उसने अपने दोनों हाथ फैलाए हुए हैं, यानी कि जैसे हम दुआ के लिए हाथ फैलाते हैं, उसने अपने दोनों हाथ फैलाए हुए हैं, तो उसकी ताबीर यह है कि वो शख्स जल्द से जल्द मालदार हो जाएगा और मालदार होने के बाद वो सखी इंसान होगा, यानी कि अल्लाह की राह में माल को कुर्बान करने वाला, माल को देने वाला इंसान होगा, लोगों की मदद करने वाला होगा। अगर कोई ख्वाब में अपना दायां हाथ सोने का देखे कि वो पूरा सोने का बना हुआ है तो उसकी ताबीर ये है कि उस पर माली मुश्किलात पेश आएंगी, उसको माली मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। अगर कोई ख्वाब में अपने हाथ से पानी जारी होता देखे, जैसे कि एक चश्मे से पानी जारी हो रहा है और निकल रहा है, इसी तरह उसे लगता है कि उसके हाथ से पानी निकल रहा है, जारी हो रहा है, तो उसकी ताबीर ये है कि उसको माल मिलेगा और वो जल्द से जल्द यानी कि मालदार हो जाएगा। अगर कोई ख्वाब में अपना दायां हाथ गायब देखे कि उसका दायां हाथ उसको नजर ही नहीं आ रहा अपना दायां हाथ, तो उसकी ताबीर यह है कि उसका बेटा या कोई साथी जो उसके साथ काम कर रहा है या पार्टनर वगैरह जो भी, वो गुम हो जाएगा, यानी कि गायब हो जाएगा। अगर कोई अपना हाथ कटा हुआ देखे तो उसकी ताबीर यह है कि उसका भाई, बेटा या साथी वो अपने साथी से महरूम हो जाएगा, अपने बेटे से या भाई से महरूम हो जाएगा, वो उससे दूर हो जाएंगे या आगे वो वफ़ात पा जाएंगे या कुछ ऐसा होगा। या इसकी ताबीर ये भी है कि वो उनसे उसकी उल्फत और मोहब्बत ख़त्म हो जाएगी। अगर कोई ख्वाब में अपने दोनों या एक हाथ छोटा देखे तो उसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाला शख्स नेकियों में कोताही करेगा, यानी कि कम नेकियां करता होगा। अगर कोई हाकिम, वजीर या आला ओहदेदार अपने हाथ और पाँव कटे हुए देखे तो उसकी ताबीर यह है कि वो अपने ओहदे या रुतबे से महरूम हो जाएगा, उससे ओहदा, उसका रुतबा ख़त्म हो जाएगा। अगर कोई ख्वाब में देखे कि उसके बहुत सारे हाथ हैं और उसकी ताबीर यह है कि उस ख्वाब में देखने वाला शख्स को बहुत लोग सपोर्ट करते होंगे, उससे बहुत लोग सहारा देते होंगे, उसकी हिमायत करते होंगे। इसकी ताबीर ये भी हो सकती है कि वो शख्स बीमार हो सकता है या वो शख्स लालची है। अगर कोई ख्वाब में अपने हाथ बंद देखे कि उसने मुट्ठी की तरह अपने हाथ बंद किए हुए हैं तो उसकी ताबीर यह है कि वो शख्स बहुत ज़्यादा कंजूस होगा। अगर कोई ख्वाब में हाथों के बल चल रहा है, जैसे कि हम पाँव से चलते हैं, वो अपने हाथों से चल रहा है, तो उसकी ताबीर यह है कि वो अपने हाथों से ऐसा काम करेगा जिसमें उसे तरक्की मिलेगी, यानी कि उसके जो भी वो काम करेगा वो हाथों के ज़रिए करेगा, हाथ का ज़्यादा इस्तेमाल होगा। अगर कोई ख्वाब में देखे कि उसका हाथ शल हो गया, यानी कि वो हाथ तो उसके साथ है लेकिन वो हाथ किसी काम का नहीं है, हिल नहीं रहा या उस तरह से उसके किसी काम का नहीं रहा, तो इसकी ताबीर ये है कि वो कोई गुनाह करेगा या उसकी मईशत में भी कमी हो सकती है, उसके रोज़गार में भी कमी हो सकती है। अगर कोई ख्वाब में देखे कि वो अपने हाथों को चबा रहा है, यानी कि खा रहा है, तो उसकी ताबीर ये है कि उससे कोई ऐसा काम सरजद होगा जिसके बाद उससे शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा, यानी कि वो लोगों के साथ नज़रें नहीं मिला पाएगा, कोई ऐसा काम उससे सरजद हो जाएगा जिसके बायस उसे शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी।
اگر کوئی مرد اپنے ہاتھوں پہ مہندی لگے، خصوصاً اگر کوئی مرد اپنے ہاتھوں پہ مہندی لگی ہوئی دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ شخص ذلیل ہوگا یا ضرورت مند، حاجت مند ہو جائے گا۔ اگر کوئی خواب میں کسی اور کے ہاتھ کٹے ہوئے دیکھے اور پاؤں بھی کٹے ہوئے دیکھے، تو اس کی تعبیر ہے کہ جس کو وہ خواب میں دیکھ رہا ہے اس کی موت ہو جائے گی، یا اگر کسی اجنبی کو دیکھ رہا ہے تو اس کو کسی نہ کسی کے فوت ہونے کی اطلاع ملے گی۔ اگر کوئی خواب میں اپنے ہاتھ کٹے ہوئے دیکھے تو اس کی تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ اپنے کسی قریبی یا عزیز و اقارب سے دور ہو جائے گا، یا اگر وہ کسی پیشے کے ساتھ منسلک ہے، کوئی وہ کام کر رہا ہے، اس کا کاروبار ہے، وہ اس پیشے سے ہٹ کر کسی اور پیشے میں چلا جائے گا، یا اس کی تعبیر یہ بھی ہے کہ وہ کوئی حرام مال کی طرف جانے کی اس کی علامت بھی ہے۔ اگر کوئی خواب میں اپنے ہاتھوں پر مٹی لگی ہوئی دیکھے، یعنی کہ اس کے ہاتھ خاک آلود ہیں، خاک سے بھرے ہوئے ہیں، مٹی سے بھرے ہوئے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے مال میں تنگی آئے گی۔ اگر کوئی شخص اپنے ہاتھ بہت خوبصورت دیکھتا ہے کہ اس کے ہاتھ بہت زیادہ خوبصورت ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ شخص حلال مال کماتا ہوگا، حرام سے بچا رہے گا۔ اس کی تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص اپنے دشمنوں پر غلبہ پا لے گا، یعنی کہ ان پر غالب آ جائے گا۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ وہ اپنے ہاتھ جھاڑ رہا ہے، جس طرح ہم ہاتھ پہ اگر مٹی لگے یا کچھ لگے تو ہم جھاڑتے ہیں ہاتھ، اگر اس طرح وہ اپنے ہاتھ جھاڑ رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ شخص اگر کسی کام میں مصروف ہے تو اس کا وہ کام جلد از جلد مکمل ہو جائے گا۔ اس کی تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ کسی سے قطع تعلق کر لے گا، یعنی کہ بائیکاٹ کر لے گا کسی نہ کسی سے۔ اگر کوئی خواب میں دیکھتا ہے کہ اس کے ہاتھ درندوں کی طرح، جس طرح درندوں کے ہاتھ اور پنجے نکلے ہوتے ہیں اس طرح اس کے ہاتھ ہو گئے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص اپنے دین کو ضائع کرے گا، یعنی کہ اپنے دین سے دور ہو جائے گا، نمازوں میں، نیکیوں میں سستی کرے گا، تو وہ اپنے دین سے دور ہو رہا ہے۔ اگر کوئی خواب میں خوبصورتی دیکھے کہ اس کے ہاتھ بہت خوبصورت ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے ماں باپ، بہن بھائی یا اولاد میں کوئی اچھائی اس کو نظر آئے گی، یا ان میں کوئی اچھائی ہوگی۔ اور اسی کے برعکس اگر کوئی اپنے خواب میں اپنے ہاتھ میں کوئی کمی دیکھتا ہے یا کوئی برے ہاتھ دیکھتا ہے، تو اس کی تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس کے ماں باپ، بہن بھائی یا اولاد میں کوئی برائی ہوگی، کسی قسم کی یا کوئی کمی ہوگی۔ اگر کوئی شخص خواب میں تالیاں بجاتا ہوا دیکھے اور بہت سے لوگ اس کے ساتھ مل کر تالیاں بجا رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ جس جگہ وہ تالیاں بجا رہا ہوگا اس جگہ اس کی شادی ہوگی۔ اور اگر وہ خواب دیکھے کہ وہ اکیلا ہی تالیاں بجا رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ شخص غم یا مصیبت میں مبتلا ہوگا۔ اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی برا خواب آتا ہے تو سب سے پہلے صدقہ ادا کریں، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ آنے والی مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ اور روز رات کو باوضو ہو کر سوئیں، آیت الکرسی پڑھ کر سوئیں، اور دن میں ایک بار استغفار کی تسبیح ضرور کریں، تاکہ ہم پر جو آنے والے مشکلات اور پریشانیاں ہیں ان سے ہمیں نجات ملے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہر قسم کی پریشانی اور مشکلات سے نجات دے، اور اس کرونا جیسی وبا سے ہم سب کو محفوظ رکھیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اور اس قسم کے خوابوں کی تعبیر جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ آپ کو ہماری نیو ویڈیوز کی اپڈیٹ روزانہ ملتے رہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔